नमस्कार दोस्तों। अब इंडिया की यहाँ पर कहा जा रहा है कि इंडिया की हर स्टेप में कामयाबी दिखती हुई नज़र आ रही है। और इंडिया जो ऐसा है कि भाई उगता हुआ सूरज है जिसको सब सलाम कर रहे हैं फिलहाल। और ये कहा जा रहा है कि पिछले दिनों एक सर्वे भी आया था कि 2050 से 2070 आज से 30-40 सालों तक इंडिया, अमेरिका और चाइना ही ऐसी इकोनॉमी रहेगी जो कि 50 ट्रिलियन के आसपास की इकोनॉमी होगी। उसके बाद चौथे नंबर पर सीधा शायद जापान आ सकता है और उसकी इकोनॉमी शायद हो सकता है 6-7 ट्रिलियन की हो। कहने का मतलब ये है यहाँ पर कि सिचुएशन इतनी फेवरेबल हो रही है इंडिया के लिए। और सिर्फ और सिर्फ प्रोग्रेस हो रही है। देखिए, अब नो डाउट हम पाकिस्तान को टारगेट करने वाले मिशंस चलते होंगे, लेकिन फिलहाल जो है, जैसे यहाँ पर हामिद बशानी साहब कह रहे हैं कि भाई हम ऐसा नहीं हो रहा है यहाँ पर कि भाई हम पाकिस्तान के सेंट्रिक पॉलिटिक्स कर रहे हैं। हो सकता है कि इसका पार्ट हो, लेकिन हमारा फिलहाल हमारा जो फोकस है वो सिर्फ और सिर्फ उस चीज़ पर है कि इंडिया की ग्रोथ कैसे की जाए। तो यहाँ पर यही बात हो रही है। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करता है। कुछ अरसे से जो कुछ भारत में हो रहा है या जिस तरीके से भारत कदम कदम पे कामयाबियां हासिल करता चला जा रहा है, भारत जो है वो कोई पाकिस्तान स्पेसिफिक पॉलिटिक्स नहीं करता कि अपने इंटरनेशनल इश्यूज में या G20 जैसे एक जाइगेंटिक किस्म के अंडरटेकिंग में जो है 2019 में की थी भाई साहब, सर्जिकल स्ट्राइक भी की थी और वो सारा कुछ किया था एंटी। नहीं, मैं कह रहा हूँ कि भारत पाकिस्तान स्पेसिफिक पॉलिटिक्स नहीं करता। स्ट्राइक का है मैंने गालिबन, तो नहीं, पाकिस्तान स्पेसिफिक पॉलिटिक्स। ओके। तो लेकिन वो उसमें जो इलेक्शन है, लड़ा था वो तो पॉलिटिक्स ही हुई ना उसके बाद। हाँ जी चलें, तो उसमें उन्होंने जो है वो, इसमें ये नहीं कहा जा सकता कि ये सारा जो डिज़ाइन था G20 का ये कोई पाकिस्तान स्पेसिफिक था, लेकिन इसमें दुनिया में सबसे ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान को हुआ है। लेट मी टेल यू इन नो अनसर्टेन टर्म्स, सबसे ज़्यादा जो है वो नुकसान इसका पाकिस्तान को, क्योंकि पाकिस्तान जो पहले से एक डीपली आइसोलेटेड किस्म की कंट्री थी इंटरनेशनल दुनिया में, उसको मज़ीद सख्त किस्म का धचका लगा। और अपने पड़ोस में जो है फ्यू किलोमीटर्स अवे जब दुनिया की जो है वो तकदीर लिखी जा रही है मुख्तलिफ अंदाज में, तो उससे ना सिर्फ पाकिस्तान बाहर था बल्कि किसी ने उसको इनवाइट करने का वो नहीं किया। और जाहिर है कि ये इनवाइट जो है वो चाइना करा सकता था या एटलीस्ट किसी न किसी तरीके से उसमें इंटरफेयर कर सकता था, जो अनदर बैड न्यूज़ है पाकिस्तान के लिए कि ये ना सिर्फ जो है वो इंडिया ने 1-5-2 काज किया, बल्कि उसका जो करीब तरीन एलाई जो हिमालय से भी बुलंद और समुद्रों से भी गहरा था, उसने भी उसको एक क्रिटिकल टाइम पे डिच कर दिया। देयर विल बी नो मोर क्रिटिकल टाइम जो है पाकिस्तान के लिए अदर देन जो इस वक्त चल रहा है। इस वक्त आलम यह है कि पाकिस्तान का जो ट्रेजरी है उसमें जो फॉरेन रिजर्व के 4 अरब डॉलर पड़े, दूसरी तरफ बांग्लादेश है जिसने उससे को कितने साल बाद आज़ादी ली थी, तो उसके जो फॉरेन जो रिजर्व हैं वो 30-31 बिलियन डॉलर से जो है वो क्रॉस कर चुके हैं। भारत की तो बात ही ना करें, 584 ऑन रिकॉर्ड हैं, ऑलमोस्ट 600 बिलियन डॉलर जो है वो उनके पास फॉरेन रिजर्व के पड़े हैं। 676 बिलियन डॉलर की उनका एक्सपोर्ट हो रहा है। तो इन हालात में पाकिस्तान का आलम ये है कि 4 अरब डॉलर लेके बैठा है और बयानात दे रहे हैं कि हमें सऊदी अरबिया 50 बिलियन डॉलर देगा, जिसके बारे में उनकी जो मिनिमम उम्मीद थी कि मोहतरम इज़्ज़त माब शहजादा साहब अगर हमारे यहाँ आते नहीं तो एटलीस्ट हमारी फ़ज़ा से गुजर के इंडिया में जाएंगे या वापस जाएंगे, उन्होंने वो एजाज़ भी नहीं बख्शा। हालांकि अक्सर फ्लाइटें जो हैं इंडिया जो जाती हैं वो पाकिस्तान के ऊपर से होके गुजरती हैं, अगर गुजरना चाहें तो इन हालात में मैं समझता हूँ कि दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट डिप्रेसिंग एंड डिसअपॉइंटिंग टाइम जो है वो किसके लिए है, पाकिस्तान के लिए, जो ये सारी सक्सेस हुई। तो ये है वो मुल्क, आप इसको कंपेयर कर रहे हैं इंडियन डेमोक्रेसी के साथ। भाई इंडिया में डेमोक्रेसी ने बड़े धचके वहाँ भी खाए हैं, बड़े बड़े वाक़यात हुए हैं। इंदिरा गांधी के ज़माने में वहाँ पे इमरजेंसी लग गई थी,
جو کہ ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے. ایمرجنسی بھی جو ہے وہ ایک طرح سے لوگوں کے بنیادی انسانی حقوق معطل ہو جاتے ہیں. بہت سارے اپس اینڈ ڈاؤنز ہوئے ہیں، لیکن جو ہے انہوں نے بڑا سموتھلی سیل کیا ہے فرام 1947 ٹو ٹوڈے. اقتدار منتقل ہوتا رہا، الٹیمیٹلی ڈیسیجن جو ہے وہ پارلیمنٹ کرتی رہی ہر بڑے سے بڑے اور چھوٹے سے چھوٹے فیصلے پہ. یہاں پہ ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے صدر بن کے، کہتا ہے میرا ڈیسیجن چلے گا جی، اور کوئی نہ ادارہ ہے، نہ قانون ہے، نہ کوئی الیکشن کمیشن ہے، نہ کوئی جج ہے. تو ان حالات میں آپ جو اس کو کمپیئر نہیں کر سکتے. پاکستان از ان اے ڈیپ جو ہے ٹربل اور کرائسس وین اٹ کمز ٹو ڈیموکریسی. ان چیزوں پہ بحث ہی نہیں ہونی چاہیے، پہلی بات ہے. لیکن آپ بحث اس پہ پہلے جب جج نے کہا الیکشن کراؤ تو اس کو لو جا کے بکس یہ دکھائی کہ ہم تو آلریڈی دیوالیہ ہیں، ہم اعلان نہیں کر رہے ہیں چونکہ ہم پھنس جائیں گے، تو آپ ہمیں کہتے ہیں آپ الیکشن کرائیں. وہ بکس دکھانے کے بعد ہیں انہوں نے جو پیسے تقسیم کیے ممبرز آف پارلیمنٹس کو، جو پیسے دیے انہوں نے، وہ ذرا حساب کر کے دیکھیں کتنے بلین ڈالر بنتے ہیں. یہ جو آئی ایم ایف کے آگے ہاتھ جوڑ کے جوکروں کی طرح تو جو پیسے لیے اور وہ لے کے پارٹی بازی میں، اب یہ جو ایک دوسرے پہ کہہ رہے ہیں نا کہ پیپلز پارٹی این کے لیے اور این ان کے لیے، یہ ہیں پاکستان کے پالیٹیشن جن کو 24 گھنٹے جو ہے ایک کوارٹر ماسٹر یا ہیڈ ماسٹر چاہیے جس کے ہاتھ میں ایک ڈنڈا ہو اور ہر 5 منٹ پر وہ ان کو بتایا کہ یہ کرو اور یہ نہ کرو، ورنہ یہ پالیٹکس ہی نہیں کر سکتے. تو ان حالات میں ہم اس کو انڈین ڈیموکریسی کے ساتھ کمپیئر کر کے تو انڈین سکسیس کو بھی انڈرمائن کرنے کی کوشش کریں تو یہ بری بات ہے. یہ بنیادی طور پہ جو ہے بہت بڑا فیلئر ہے ڈیموکریسی کا کہ جب رول آف لا بھی نہ ہو، آپ کے کانسٹیٹیوشن میں ایک واضح مینڈیٹ موجود ہو، آپ کے پاس ایک ادارہ ہو جو فل ٹائم اس مقصد کے لیے کریٹ کیا گیا ہو کانسٹیٹیوشنلی، تو اس کے باوجود الیکشن پہ بارے میں بحث ہو کہ جی اب ہو یا تب ہو. تو یہ ساری چیزیں آپ سامنے رکھیں تو یہ بڑا کلیئر ہوتا ہے کہ it's a big disaster. اور یہ لیمائے فکریہ جس کو آپ کہتے ہیں، آپ جو ہے وہ پاکستان کی جو نئی جنریشن ہے اس کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ رول آف لا کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ کانسٹیٹیوشن کی کیا اخلاقی جو ہے وہ کوئی حیثیت رہ گئی ہے؟ یہ سب چیزیں تو سامنے ہیں نا. جب آپ ان چیزوں کو اس طرح وائلیٹ کریں تو ان کی اہمیت نہیں رہتی. اور یہی چیزیں جو ہیں وہ کسی سوسائٹی میں ایک انارکی کی سچویشن کرتی ہیں جب لوگ لا اینڈ آرڈرز اپنے ہاتھ میں لینا شروع کر دیتے ہیں، وہ کسی کی سنتے نہیں پھر. اور یہ سچویشن وہاں پہ موجود ہے، اس کو لیڈ کرنے والے لوگوں کی کمی ہے. جس دن اس کو لیڈ کرنے کے لیے کوئی باہر آ گیا، اب دیکھ لینا کہ کس طریقے سے جو ہے، چونکہ یہ جو لوگ آئے تھے یہ ازیوم کر کے کہ پاکستان میں بہت برا ہو رہا ہے 1.5 سال پہلے، تو ہم نے حکومت کو ٹاپل ڈاؤن کر کے آنا ہے چونکہ ہم بہت اچھے لوگ ہیں. تو انہوں نے 1.5 سال میں جو گل کھلائے وہ آپ ان کی اپنی زبانی سن لیں. تو ان حالات میں ظاہر ہے آپ 1 بائی 1 تمام پالیٹیشنز کو ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں، یا وہ خود ہو رہے ہیں یا اس کے پیچھے کسی کا ہاتھ ہے. لیکن الٹیمیٹلی یہ ثابت کر دیا جائے گا کہ یہ سب نااہل لوگ ہیں، یہ کچھ نہیں کر سکتے. اس لیے گیم جو ہے وہ اصل مالکان اور وارثان کے حوالے کر دی جائے. تو جس میں وہ میرے ہم وطنوں والا کوئی نمودار ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہتے ہیں لوگ مٹھائیاں بانٹتے. اب اس میں جو ہے وہ کیا کریں.